कमेटी मीटिंग के जो फैसले हैं आपको सुनाऊंगा। आपके पास हमारा सीसी मीटिंग का एजेंडा पॉइंट्स मौजूद है और मैं एक एक करके हर एजेंडा पॉइंट से जाके आपको ब्रीफ करूंगा। तो द फर्स्ट एजेंडा आइटम जो हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के सामने था पाकिस्तान पीटीआई आईएमएफ डील के हवाले से था। और जैसे कि आपको पता है कि पहले दिन से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हुकूमत का मुआशी पॉलिसीज़ के तनकीद करते रहे और सख्त मुखालिफ भी रहे। और जैसे ही ये आईएमएफ के साथ नेगोशिएशंस मुकम्मल हुए थे और वो नया प्लान इंट्रोड्यूस हुआ था, उस वक्त से हम इसका ना सिर्फ मज़ाहमत कर रहे थे मगर इसके ख़िलाफ़ हमने मुहिम भी चलाए हैं। और जो सबसे लेटेस्ट जो उसमें इस डील के हवाले से हुकूमत वक्त ने जो रिन्यू किया है, they've renewed the IMF funding facility under EFF, first signed in 2019 but put on hold due to performance failures. तो ये न्यू फैसिलिटी जिससे की हवाले से उन्होंने $500 million का लोन लिया है, रिलीज़ हुआ है, इसका भी हम उतना ही ज़ोर से और शोर से इसका मुज़ाहमत करते हैं कि ये जो PTIMF डील है ये अवाम दुश्मन डील है। ये पाकिस्तान के अवाम के मफाद मुआशी मफाद के ख़िलाफ़ है। और ख़ास तौर पे पहले भी बहुत बुरा था लेकिन ख़ास तौर पे जो ये नया ट्रांच लिया गया है इसका पूरा का पूरा बर्डन जो है वो पाकिस्तान के गरीब अवाम के ऊपर है, आम आदमी के ऊपर है। और हम इसको सख्त के सख्त अल्फाजों में कंडेम भी करते हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुतालबा भी करती है कि पाकिस्तान को इस डील से निकलना चाहिए। पाकिस्तान को PTIMF deal say we should separate ourselves. This is a bad deal. This is a wrong deal. It is not a deal in the interest of the people of Pakistan. It is not a deal in the interest of the financial interests of the people of Pakistan. It undermines Pakistan's economic sovereignty. It undermines the individual and economic capacity of the people of Pakistan. It consistently targets the poor. It targets the working people of Pakistan. और आप उतना ही बोझ आम आदमी पे डाल रहे हो, आप उतना ही बोझ महंगाई की सूरत में, बिजली की बिल की सूरत में, गैस की बिल की सूरत में आम आदमी पे डाल रहे हो जितने आप अशराफिया पे हम सब पे डाल रहे हो। और ये सबसे बड़ा नाइंसाफ़ी है पाकिस्तान के अवाम के इसके साथ कि वो गरीब आदमी जो मज़दूरी करता है, जो काम करता है, आप उनके कंधों पे उतना बोझ डाले जो वो बर्दाश्त कर सकते हैं और जिससे हमारा मईशत चल सकते हैं। और इस डील में जहां आप मुसलसल चाहे हमारा गैस प्राइसेस को डबल कर रहे हो या बिजली की फ़ी यूनिट का ₹5 का इजाफा हो रहा है, ये सारे के सारा नॉक ऑन इफ़ेक्ट होता है। इससे पूरा पाकिस्तान की मईशत पे एक फ्रिक्शन और ड्रैग पैदा होता है जो हमें आगे मुआशी तरक्की करना नहीं देता। और इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा इस किस्म का कदम का मुखालफत किया है और आज भी कर रहा है। और आपने जो भी इंफॉर्मेशन आपके सामने है इस डील के हवाले से, पाकिस्तान का और IMF के दरमियान जो मुआहिदा हुआ है वो डिटेल्स ना पाकिस्तान के पार्लियामान में पाकिस्तान के अवाम के नुमाइंदे के सामने रखे गए हैं, ना पाकिस्तान के अवाम के सामने रखे गए हैं। और जो भी इंफॉर्मेशन मेरे पास है, जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास है, हमने अपने पार्लियामान के थ्रू अपने हुकूमत से नहीं लिया है। ये इंफॉर्मेशन IMF के अपने डॉक्यूमेंट से हमें हासिल हुआ है। और इसका हम सख्त मज़ाहमत करते हैं कि अगर आप पहले से फैसले करते हो, पहले से आपको पता है कि आपने क्या रेट सेट करना है, क्या फाइनेंशियल पोजीशंस लेने हैं, तो बजट सेशन बुलाना और मनी बिल पास करना का फ़ायदा क्या है? पार्लियामान में बजट का प्रोसेस पार्लियामान का ही काम है। लेकिन अगर आपने ये सारे काम सिर्फ और सिर्फ बंद कमरा में बैठकर IMF के साथ करना है तो पाकिस्तान का बजट भी वहाँ से ही पास कर ले।
اس کا جتنا بھی سخت مزاحمت ہو سکتا ہے وہ کم ہے. آپ نے دیکھا کہ جو یہ کوشش ہو رہا ہے کہ جو اسٹیٹ بینک کا، ریاستی بینک کا، پاکستان کے عوام کا بینک کو ایک آرڈیننس کے تحت اس کا اوورسائٹ چھیننا چاہتے ہیں. ایک آرڈیننس کے تحت وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو پاکستان کے آئین سے بالاتر کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے پارلیمان کو جواب دہ نہیں رکھنا چاہتے ہیں. پاکستان کا پارلیمان کو بھی جواب نہیں دے گا اس آرڈیننس کے تحت، اور پاکستان کی عدالت کو جواب نہیں دے گا اس آرڈیننس کے تحت. اگر جواب دے گا تو صرف اور صرف IMF کو جواب دے گا. یہ پاکستان کی معاشی خود مختاری کو، پاکستان کی اکنامک سوورینٹی پہ تاریخی حملہ ہے. اور میں یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ یہ آرڈیننس آج تک پاکستان کے عوام کے سامنے اور پاکستان کے پارلیمان کے سامنے نہیں لایا گیا ہے. آج بھی آپ کو نہیں پتا کہ جو قانون آرڈیننس کے تحت اس وقت ملک میں چل رہا ہے وہ آپ کے سامنے نہیں لایا گیا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم نہ صرف پارلیمان میں چیلنج کریں، ضرور جب یہ لے ہوگا آرڈیننس نیشنل اسمبلی میں ہو یا سینٹ میں ہو ہم مخالفت کریں گے. لیکن جیسے ہی میرے سامنے وہ ٹیکس آتا ہے، جیسے ہی میں اپنے ہاتھ میں وہ کاپی لے سکتا ہے، میں اس کو ضرور پاکستان کی عدالت میں بھی چیلنج کروں گا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ کیسے آرڈیننس نکالا جاتا ہے جو پاکستان کا اپنا ادارہ کو، ریاست کا اسٹیٹ بینک کو، اسٹیٹ بینک پاکستان کا اسٹیٹ بینک کو، وہ پاکستان کا پارلیمان سے بھی جواب دہ نہیں ہوگا، وہ پاکستان کا عدالت کو بھی جواب دہ نہیں ہوگا. ہم اس حملہ کو برداشت نہیں کریں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس ہی ہتھ کنڈوں کی وجہ سے جو فیصلہ لیے جاتے ہیں پاکستان کی حکومتی اداروں کے طرف سے، ریاستی اداروں کے طرف سے بھی، وہ پاکستان کے عوام کے معاشی مفاد کے مخالف ہوتے ہیں، وہ ان کے مفاد کے فیصلے نہیں ہوتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج پاکستان کا عام آدمی مہنگائی میں ڈوب رہا ہے، تاریخی غربت اور تاریخی بے روزگاری کا مقابلہ کر رہا ہے. اس لیے یہ جو PTIMF کے درمیان معاہدہ کیا گیا ہے وہ پاکستان کے مفاد کا نہیں، پاکستان کے عوام کا مفاد کا نہیں، وہ PTIMF کا مفاد میں ہے. اور ہم پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اس کا پوری طرح سے اور کمپلیٹلی ریجیکٹ بھی کرتی ہے. اور ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہم رمضان میں بھی PTIMF کے اس ڈیل کے خلاف مہم چلائیں گے. ایجنڈا آئٹم نمبر 2، ہمارا جو ایجنڈا آئٹم نمبر 2 تھا پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے سامنے، وہ پاکستان کا حکومت وقت کا جو کانٹراڈکٹری اور کنفیوزنگ پوزیشن ہے ویزاوی کشمیر. ہم پہلے دن سے اس حکومت کی کنفیوزنگ اور کانٹراڈکٹری پالیسی کا مخالفت کرتے آ رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی اور کشمیر کے عوام کا جو رشتہ ہے وہ 3 نسلوں کا رشتہ ہے، اور شہید ذوالفقار علی بھٹو سے لے کے آج تک ہم نے کشمیر کے عوام کے کوز پہ کبھی کمپرومائز نہیں کیا ہے اور نہ ہی آج کریں گے. ہم نے ہمیشہ کشمیر کے عوام کی آواز بن کر ان کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، جو بھارت اور مودی سرکار نہ صرف آج سے لیکن جب سے مودی وزیر اعظم بنا ہے اور اس سے پہلے جو حملے ہوتے آ رہے ہیں، ہم ہمیشہ ان کے آواز بن کے سامنے آتے ہیں. اور آج بھی ہم سمجھتے ہیں کہ جس طریقے سے اور جس کنڈیشنز میں ہمارا کشمیر کے بہن بھائیوں کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، جو ظلم کیا جا رہا ہے، جتنا بھی مذمت اس کا ہو سکتا ہے وہ کم ہے. اور جہاں تک ریاست پاکستان کا ایٹیٹیوڈ رہا ہے، جہاں تک حکومت وقت کا ایٹیٹیوڈ رہا ہے، جہاں تک حکومت وقت کا فارن پالیسی کا اور کشمیر کا کنفیوزنگ اور کانٹراڈکٹری
پوزیشنز رہا ہے وہ ہم نہ صرف کنڈیم کرتے ہیں مگر ہم سمجھتے ہیں کہ اس انوائرمنٹ میں کسی بھی چیز کے لیے آپ کا ریاست کا حکومت کا کنفیوزنگ اور کانٹرڈکٹری پالیسی نہیں ہو سکتا ہے. اور جب کشمیر پاکستان کا سب سے اہم مسئلہ ہے, جب ہمارا کشمیر کے بہن بھائی ایک تاریخی ظلم اور تاریخی حملے برداشت کر رہے ہیں, تو پاکستان پہ فرض تھا, پاکستان کی قیادت پہ فرض تھا, پاکستان کی حکومت پہ فرض تھا کہ جو وہ کشمیری آج نہیں بول سکتے تھے, ہم نے بولنا تھا, ہم نے کرنا تھا جو وہ نہیں کر سکتے تھے. اور افسوس کے ساتھ حکومت وقت جو ہے وہ کبھی بھی اس پوائنٹ پہ پورا نہیں اترا. آپ شروع کریں وہ کہ پہلے دن سے, کہ جب آپ سب کو پتا تھا, پورے ملک کو پتا تھا, پوری دنیا کو پتا تھا کہ بی جے پی کی منشور میں آکوپائڈ کشمیر کی اینیکسیشن کا پوائنٹ شامل تھا, ان کا منشور میں شامل تھا. جب منشور میں شامل تھا تو الیکشن کیمپین کے دوران وزیر اعظم پاکستان کہتا ہے کہ مودی اگر الیکشن جیتے گا تو کشمیر کا مسئلہ ہم حل کر سکتے ہیں. اس کا یہ تاریخ میں یاد کیا جائے گا کہ ایک ایسا بھی وزیر اعظم تھا جو اتنا ناکام اور نااہل تھا کشمیر کوز کے حوالے سے. الیکشن کے بعد جب انڈین آکوپائڈ کشمیر پہ اگست 5 پہ تاریخی حملہ ہوا, ایک قسم کا اینیکسیشن ہوا, آئینی سٹیٹس تبدیل کیا گیا, میجورٹی کو مائنورٹی میں تبدیل کرنے کی سازش کی گئی, تو پاکستان کے نیشنل اسمبلی کے فلور پہ وزیر اعظم پاکستان کا جواب کیا تھا کہ میں کیا کروں. یہ بھی تاریخ میں یاد کیا جائے گا کہ اگست 5 کا وزیر اعظم پاکستان کا ری ایکشن کیا تھا, میں کیا کروں. اور پہلے وہی مودی جس کے لیے خان صاحب کیمپین کر رہا تھا کہ وزیر اعظم بنے, اچانک وزیر اعظم بننے کے بعد خان صاحب کو یاد آیا, خیال آیا کہ مودی فیشسٹ ہے, مودی تو ہم نازیز کے ساتھ ملا دیتے ہیں اور یہ تو تاریخ میں سب سے برے ہیں. اور جب تک انہوں نے کہا, انہوں نے فیصلہ کیا, پاکستان کی حکومت کا, پاکستان کی ریاست کا, پاکستان کا پالیسی موقف یہ تھا کہ جب تک اگست 5 کا پوزیشن ریورس نہیں ہوتا ہم بھارت سے بات نہیں کریں گے. تو کنفیوزڈ اور کانٹرڈکٹری کے علاوہ کیا کہا جا سکتا ہے, کیا کہا جا سکتا ہے جب آپ کا اسٹیٹڈ پوزیشن ہو کہ آپ جب تک اگست 5 کا پوزیشن ریورس نہیں ہوگا ہم بات نہیں کرے گا, اور اچانک اب وزیر اعظم سمیت پورا حکومت بات کی بات کر رہی ہیں, بھارت سے بات کرنے کی بات کر رہے ہیں, بھارت سے بات بھی نہیں, بھارت سے ٹریڈ کرنے کی بات کر رہا ہے. اتنا کنفیوزڈ اور کانٹرڈکٹری حکومت ہے کہ وزیر اعظم ایز منسٹر فار کامرس کہتا ہے کہ ہم بھارت سے ٹریڈ کریں گے, پھر اسی ہفتہ میں, اسی ویک میں وزیر اعظم کے حیثیت میں بیٹھ کر کہتا ہے کہ ہم بات نہیں کریں گے. یہ کانٹرڈکشن اور کنفیوژن جو فورن پالیسی میں ہے, نہ کشمیر پہ نہ کسی ایشو پہ کوئی ریاست افورڈ کر سکتا ہے. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ میں اپنا نیند میں بھی کشمیر پہ غلطی نہیں کر سکتا ہوں, اور خان تو غلطی کے علاوہ کر نہیں سکتا, وہ کشمیر پر غلطی اور غلطی کرتا رہتا ہے. اور اب بھی ہم کنفیوزڈ ہیں, اب بھی کانٹرڈکشن ہے. آج بھی پارلیمان کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا ہے کہ آپ کا پالیسی کیا ہے. پارلیمان کو نہیں بتایا جاتا ہے کہ ہم بات کر رہے ہیں یا نہیں بات کر رہے ہیں, ہم ٹریڈ کر رہے ہیں یا نہیں ٹریڈ کر رہے ہیں. وہ ادارہ جس نے فیصلہ کرنا ہے, وہ عوام کا نمائندے جنہوں نے یہ فیصلہ لینا ہے, وہ تو بے خبر رہتے ہیں. چاہے فورن افیئرز کی کمیٹی ہو نیشنل اسمبلی اور سینٹ میں, چاہے پارلیمان کے پارلیمانی نمائندے ہو, کیا پارٹیز ہو, ان سے کوئی صلاح مشورہ نہیں کیا جاتا.
यहां तक कि ये बात भी तारीख में याद रखा जाएगा कि अगस्त 5 जैसे हमले के बाद खान साहब उस वक्त भी उनकी अना की वजह से, जाती मसले की वजह से, अपनी सियासत की वजह से पाकिस्तान की सियासी क़यादत के साथ बैठने को तैयार नहीं था कि कश्मीर पे हमें एक पेज पे होना चाहिए, कश्मीर के अवाम के लिए हमें एक पेज पे होने चाहिए, भारत को जवाब देने के लिए हमें एक पेज पे होने चाहिए। तो बहैसियत वज़ीर आज़म में अपोजिशन के साथ और पार्लियामान के नुमाइंदों के साथ बात करने को तैयार। इस किस्म का कदम भी नहीं लिया गया है वज़ीर आज़म साहब के हवाले से। कभी वो कहता है कि वो कश्मीर का सफीर बनेगा, तो कभी वो कुलभूषण यादव का वकील बनने के चक्कर में है। पाकिस्तान एंड द पीपल ऑफ कश्मीर कैन नॉट अफोर्ड contradiction and confusion in its foreign policy. Pakistan and the people of Kashmir cannot afford an incompetent prime minister that cannot guard his own country's interests, that cannot guard the interests of the people of Kashmir, and cannot respond to the blatant physical aggression, propaganda की सूरत में aggression जो भारत की तरफ से मुसलसल पाकिस्तान के बारे में किया जाता है। और हम समझते हैं कि जब पाकिस्तान के पार्लियामान ये फैसले लेते हैं, जब पाकिस्तान के अवाम को ऑन बोर्ड लिया जाता है, जब एक लीडर लीड करता है, कंसेंसस बनाता है, तो पाकिस्तान के अवाम भारत से भी मुकाबला कर सकते हैं, दुनिया से भी हम मुकाबला कर सकते हैं, पूरा मुल्क कश्मीर के वकील और कश्मीर के सफ़ीर बन सकते हैं। मगर मसला ये है कि एक कठपुतली नाअहल वज़ीर आज़म ने जितना नुकसान पाकिस्तान की मईशत को पहुंचाया है, पाकिस्तान की तारीख में ये नहीं हुआ। और जितना नुकसान पाकिस्तान के ये नाअहल, नालायक, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ने कश्मीर कॉज को पहुंचाया है, वो पाकिस्तान की तारीख में इतना नुकसान कश्मीर कॉज को नहीं हुआ है। और उसको दुरुस्त करने के लिए, सही सिमत पे जाने के लिए वो एक ही हल है, एक ही रास्ता है कि इस इमरान को हमें भिगाना पड़ेगा। जब तक ये वज़ीर आज़म रहेगा, जब तक ये कठपुतली इक़्तिदार संभालेगा, तब तक नाकाबिले बर्दाश्त नुकसान, चाहे हमारा मुआशी पॉलिसी हो, चाहे हमारा कश्मीर का पॉलिसी हो, उसको होता रहेगा। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने फैसला किया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कश्मीर एक्शन कमेटी इन इश्यूज़ को हर फोरम पे, हर सतह पे, अपना हैसियत में, अपना ताकत में, अपना कोशिशों से एक सियासी जमात और कश्मीर के साथ तारीख़ी वास्ता रखने वाले जमात की हैसियत से इन इश्यूज़ का मुसलसल रेस करते रहेंगे और मुकाबला करते रहेंगे। और मुतालबा हम सब करते हैं कि पाकिस्तान के फॉरेन पॉलिसी के फ़ैसले पाकिस्तान के अवाम लेंगे, और पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के फ़ैसले पाकिस्तान के पार्लियामान को ऑन बोर्ड लिए बगैर नहीं बनाया जा सकते हैं। तीसरी जो हमारा पाकिस्तान सेंट्रल एग्जीक्यूटिव पीपल्स पार्टी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की एजेंडा आइटम था, वो हमारा काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट और सेंसस के इशू के हवाले से, मर्दमशुमारी के इशू के हवाले से, आई होप कि मेरा प्रोनाउंसिएशन सही था, के हवाले से है। और जहाँ तक आपको पता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज से नहीं 2017 से इस सेंसस के जो तरीक़ेकार है और ये जो फ्लॉड और कंट्रोवर्शियल और कॉम्प्रोमाइज सेंसस है, इसका मुखालफत करते आ रहे हैं। हमने जब 2017 में मुल्क भर से फाटा से लेके कराची और क्वेटा तक इस सेंसस के बारे में एतराज़ात आए थे, हमने ये नहीं चाहा कि इलेक्शंस डिले हो और जो एक तारीख़ी जमहूरी तरक्की हो रहा था कि 5 साल के बाद एक और 5 साल के बाद इलेक्शंस हो रहे थे, कि उसमें कोई नुकसान हो। तो there was a temporary conditional acceptance
of these census results conditionally. Condition क्या था? Condition ये था कि 5% वेरीफाई किया जाएगा, चेक किया जाएगा, इसलिए कि आपके कंसर्न्स थे कि सेंसस ने सही रिपोर्टिंग नहीं हुआ था. जो प्रोविंशियल सतह पे एक यूएन एजेंसी और सूबाई हुकूमतों ने मुख्तलिफ सूबों में अपनी गिनती की और जो हुकूमती सेंसस है उन रिजल्ट्स में फ़र्क था. और हम समझते हैं कि जैसे साफ़ व शफाफ इलेक्शंस करने ज़रूरी है, इसलिए जब साफ़ व शफाफ इलेक्शंस होते हैं तो अवाम के नुमाइंदे इलेक्टोरली अवाम के फ़ैसले करते हैं, तो वैसे ही साफ़ और शफाफ सेंसस करवाना उतना ही ज़रूरी है पाकिस्तान के अवाम के मुफाद के लिए. इस सेंसस के मुताबिक अवाम का जो डिलिमिनेशंस है, जो आपके अवाम इलेक्टोरल नुमाइंदगी है, वो इस सेंसस की गिनती के ऊपर फैसला किया जाता है. जो रिसोर्सेस, जो वसाइल का हक हर सूबों का है, that is based on the results of the census. तो जो लोग दूसरे तरीके से हमारे सूबे का हक मारना चाहते हैं, इलेक्टोरली हमें अंडरमाइन करना चाहते हैं, वो मुतनाज़ा और गलत सेंसस इस्तेमाल करके ये गोल हासिल कर सकते हैं. हम समझते हैं कि 2017 का सेंसस पाकिस्तान सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने तब भी रिजेक्ट किया, और अगर 5% का जो हमारा कंडीशन था, नॉट सिर्फ एक जमात का लेकिन सारों जमातों ने, PTI, PMLN, सारे के सारे जमातों ने मिल के साइन करके माना था कि अगर हमने इस सेंसस को कबूल करना है तो 5% रिकाउंट ज़रूरी है. वो रिकाउंट नहीं हुआ है. और जो सेंसस के फिगर्स है वो डिजोर सेंसस फिगर्स है, ये डिफैक्टो सेंसस फिगर्स नहीं है. इसका ये मतलब है कि it doesn't count the people living in a certain area, a certain province at any given time, irrespective of domicile. It doesn't count the people who are actually living there consuming resources. It counts the de jure number, not the de facto number. और हमारा मुतालबा है कि de facto गिनती होना चाहिए, साफ़ व शफाफ गिनती होना चाहिए. और जैसे ही हम साफ़ व शफाफ इलेक्शंस के मुतालबा करते हैं, वैसे ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साफ़ व शफाफ सेंसस का मुतालबा कर रही है, साफ़ व शफाफ मर्दमशुमारी की मुतालबा कर रही है. हम CCI के फोरम से वज़ीर आला सिंध सारे सूबा का नुमाइंदगी करते हुए, इसलिए सारे सूबे ने ओरिजिनली एतराज़ किया, एकदम से वो एतराज़ गायब है. हम उन एतराज़ात का ज़िक्र करते हुए CCI के फोरम पे भी ना सिर्फ ऑब्जेक्ट कर रहे हैं मगर मुतालबा कर रहे हैं कि ये अब जब कंसेंसस पैदा नहीं होता है CCI के फोरम पे, तो इस इशू को जॉइंट सेशन ऑफ पार्लियामान में लाया जाए. जॉइंट सेशन ऑफ पार्लियामान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पूरा कोशिश होगी कि हम फ्री एंड फेयर सेंसस पे, साफ व शफाफ मर्दमशुमारी की जदोजहद पे वहाँ भी अवाम को आगाह करेंगे, इनका मुकाबला करेंगे और हर जगह जाके अवाम को आगाह करेंगे कि साफ व शफाफ इलेक्शंस तो ज़रूरी है, लेकिन साफ व शफाफ मर्दमशुमारी क्यों अवाम को उनका हक दिलवाने के लिए बहुत ज़रूरी है. कि अब हमने एजेंडा आइटम नंबर 3 कवर कर लिया, तो जहाँ तक हमने एजेंडा आइटम नंबर 3, आपसे मैं डिसएग्री करता हूँ. मैं समझता हूँ कि सारा मुल्क जो है वो PTIMF का जो डील है और जो माशी सूरत हाल है उस पर ज़्यादा सुनना चाहते हैं. मैं अपना पूरा CEC कमेटी का हर एजेंडा पॉइंट का ब्रीफिंग आपको दूंगा, आप ज़रूर हर पॉइंट को क्लोजली के साथ सुनें.
Agenda item number 4, resignations from the assemblies as recommended by the Pakistan Democratic Movement. The Pakistan People's Party Central Executive Committee maintains its position that the resignations from the national and provincial assemblies of Pakistan should be an atom bomb, आखिरी हथियार होना चाहिए. कल हमारा मौक़िफ़ ये था, आज हमारा मौक़िफ़ ये है, और आने वाले कल भी ये हमारा मौक़िफ़ रहेगा. हम समझते हैं कि ये मौक़िफ़ जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तारीख़ी मौक़िफ़ भी रहा है, कि ये मौक़िफ़ सही साबित हुआ. That the Pakistan People's Party's position that we must not abandon Parliament, that we must not abandon the electoral battleground, that we must not abandon the Senate battleground, has been vindicated. सिर्फ और सिर्फ बाई इलेक्शंस में हिस्सा लेके पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने हुकूमत को एक्सपोज कर लिया, दुनिया को दिखा दिया कि पाकिस्तान की अवाम ऑपोजिशन के साथ है, हुकूमत के साथ नहीं है. अगर हम दूसरे जमातों के कहने पे चलते और यही बाई इलेक्शन सेनेट से पहले बॉयकॉट करते और पाकिस्तान तरीके इंसाफ ये सारे सीट्स मुफ्त में लेते, तो ये पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए, ऑपोजिशन की सियासत के लिए, पाकिस्तान के अवाम के मुफाद के लिए एक अच्छा स्टेप नहीं होता. आपका स्टांस सही साबित हुआ जब हमने सेनेट के इलेक्शंस में हिस्सा लेके हुकूमत का ना सिर्फ मुकाबला किया, हुकूमत को फ्री राइड नहीं दी, पीटीआई हुकूमत को ओपन फील्ड नहीं दिया कि वो 2/3 मेजॉरिटी ले ले सेनेट ऑफ पाकिस्तान में. उल्टा हमने नेशनल असेंबली में हुकूमत वक्त को शिकस्त दिलवा के एक तारीख़ी कामयाबी अपोजिशन जमातों को के लिए हासिल किया था कि हुकूमत के पिच पे वज़ीर आज़म के कॉन्स्टिट्यूएंसी से नेशनल असेंबली फ्लोर से हरवाया गया. Our concern that abandoning Parliament, particularly when both Punjab and the federal government majorities are so slim, and our concern of the dangers of such a move to the 18th Amendment in 1973 Constitution, to the NFC award, have never been addressed and have still not been addressed. We will not undermine these gains that the Pakistan People's Party has achieved after giving tremendous sacrifice at the whims of any other one political party. When the PMLN was in power, we protected the Parliament. We protected the Parliament then, and we will protect the Parliament today. Those who wish to resign should do so. जिन्होंने इस्तीफा देना है पार्लियामान से दे दो. But no one should try and impose their will or their dictation on any other political party. And the Pakistan People's Party will continue in our consistent, firm opposition to the selected government that has been ongoing since day one and has not broken for a single day. The Central Executive Committee of the Pakistan People's Party has rejected the so-called show cause notice. The Pakistan People's Party has directed
the Pakistan People's Party Central Executive Committee has directed all its office bearers in the Pakistan Democratic Movement to submit their resignations from these offices with immediate effect in protest to the attitude, conduct, and actions of other office bearers within the Pakistan Democratic Movement. سیاست عزت اور برابری کے ساتھ کیا جاتا ہے اور اتحاد کی سیاست بھی عزت اور برابری کے ساتھ کیا جاتا ہے. The Pakistan People's Party Central Executive Committee demands an unconditional apology to the Awami National Party and the Pakistan People's Party for this obnoxious conduct. The Pakistan People's Party stands by the Awami National Party in this regard and will not abandon them under any circumstances. For opposition politics to succeed, we must have working relationships within opposition political parties. And there is no concept of show cause notices in democratic movements. The individual office bearers responsible for this act may not be aware, as they have never played a part in any democratic movement in the past. But I would like to remind you that we have seen the movement for the restoration of democracy. There were many differences. This alliance broke and reformed and broke and reformed and بہت سے اعتراضات تھے. کبھی کوئی شو کاز نوٹس نہیں ہوا. نہ اے آر ڈی میں, نہ اے پی ڈی ایم میں, نہ کسی ایک ایگزامپل پاکستان کی تحریکوں میں ایسے کوئی ایگزامپل موجود ہے. کوئی شو کاز نوٹس نہیں دیا گیا جب کسی کو بائی سرکولیشن باہر جانے کی اجازت دی گئی. کسی کو کوئی شو کاز نہیں دیا گیا جب سندھ میں پی ٹی آئی اور جی ڈی اے کے ساتھ مکمکا کیا گیا. کسی کو کوئی شو کاز نہیں دیا گیا جب پنجاب میں پی ٹی آئی اور بزدار سرکار کے ساتھ مکمکا 3 سال سے چل رہا ہے. کسی نے کوئی شو کاز نہیں دیا گیا جب پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا ایکشن پلان پہ عمل نہیں ہو رہا تھا. کسی کو کوئی شو کاز نہیں دیا گیا جب پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے ایکشن پلان کے خلاف ورزی ہوتے ہوئے کسی نے نہ اسٹوڈنٹ سے رابطہ کیا, نہ لائر سے رابطہ کیا, نہ فارمرز اور لیبررز سے رابطہ کیا. اس پہ کوئی شو کاز نہیں لیا گیا. جب پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے ایکشن پلان میں لکھا گیا ہے کہ ہم جمہوری اور پارلیمانی ٹولز استعمال کریں گے, ہم نو کانفیڈنس کا ہتھیار پنجاب اور وفاق میں استعمال کریں گے, تو جب یہ جمہوری ٹولز استعمال نہیں کیے گئے تو تب کوئی شو کاز نوٹس نہیں دیا گیا. جب پنجاب میں مفت میں 5 سینیٹ کے سیٹ تحفہ کے صورت میں بلا مقابلہ پی ٹی آئی کے حوالے کیے گئے تو کسی نے کوئی شو کاز نوٹس نہیں بھیجا. جب خیبر پختونخوا میں کسی ایک جماعت نے پی ڈی ایم کے سربراہ اجلاس کے فیصلے کے برعکس اپنا ہی ایکسٹرا جنرل کینڈیڈیٹ لانچ کیا تو تب کوئی شو کاز نوٹس نہیں دیا گیا ہے. اس شو کاز نوٹس کا کوئی تک نہیں بنتا, کوئی روایت نہیں ہے, کوئی جائز ہتھیار نہیں. کسی نے شو کاز نہیں بھیجا جب ہمارے خلاف دھاندلی تو ہوا گلگت بلتستان میں, لیکن کیا آپ کو پتا ہے کہ گلگت بلتستان میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا سنگل لارجسٹ میجورٹی اپوزیشن کا جماعت تھا اور امجد ایڈوکیٹ پاکستان پیپلز پارٹی کا نامزد لیڈر آف دی اپوزیشن تھا, مگر وہاں بھی ہمارا یہ حق چھیننے کی کوشش کی گئی.
गिलगित बल्तिस्तान में भी लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का फैसले करते हुए एक माइनॉरिटी जमात में, नून लीग माइनॉरिटी जमात होते हुए ने ये कोशिश तब भी की कि माइनॉरिटी में होते हुए गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का हक छीनने का, तब भी कोई शो कोज नोटिस नहीं दिया गया। तो हम ये जो ऑपोजिशन के खिलाफ ऑपोजिशन का सियासत है जो शुरू किया गया है, जो हो रहा है हम सब के सामने, हम इस ऑपोजिशन के खिलाफ ऑपोजिशन की सियासत का मज़ाहमत करते हैं। एंड द पीपल्स पार्टी will continue in its opposition. The People's Party will continue in its opposition to the federal government, to the provincial government, to the selectors and the selected, to the PT-IMF deal, to the economic policies of this government. We will continue with our own campaign against the PT-IMF का package, जिसके खिलाफ हम रमज़ान में भी आवाज़ उठाएंगे, मगर हम मुतालबा करते हैं कि जो अपोजिशन का सियासत है या जो भी सियासत है वो इज़्ज़त और बराबरी के सलूक के साथ किया जाता है, ना सिर्फ इत्तेहादियों के दरमियान में भी लेकिन जमातों के अंदर में भी। और इस पे हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते हैं। हम ANP के साथ खड़े हैं, जो भी फैसले लेंगे सलाह मशवरा के साथ लिया जाएंगे। और हम सियासी जमात है, ऑपोजिशन के जमात हैं, हर एक सियासी जमात का रिस्पेक्ट करते हैं, ख़ास तौर पे वो सियासी जमातों जो ऑपोजिशन में हैं। हमारे दरवाज़े हमेशा के लिए खुले हैं हर किसी के लिए जो इस हुकूमत के ख़िलाफ़ ऑपोजिशन करना चाहते हैं, जो इस हुकूमत को गिराना चाहते हैं, जो पाकिस्तान के अवाम को उनका मुआशी दहशत गर्दी को से बचाना चाहते हैं। हम हर एक इस सियासी जमात के लिए इस जो ऑपोजिशन करने चाहते हैं उनके लिए हमारे दरवाज़े खुले हैं, मगर हम इज़्ज़त और बराबरी के साथ सियासत करना जानते हैं, सियासत करते रहेंगे और हम हुकूमत को एक दिन के लिए भी सोने नहीं देंगे। हमने ना पहले इनको आराम से बैठने दिया, ना आगे जाके हम उनको आराम से बैठना देंगे। हम समझते हैं कि आज भी ज़रूरी है कि ऑपोजिशन जमातों के दरमियान वर्किंग रिलेशनशिप हो, कि हम ऑपोजिशन जमातों पार्लियामान के अंदर और बाहर मिल के हुकूमत का मुखालफत करे। और हमें हर सूरत में जो हुकूमत की मुखालफत है, जो हुकूमत की नालायकी और नाअहली है, जिसकी वजह से आम आदमी इतना तकलीफ़ में है, हर सूरत में वो हमारा प्राइमरी जो है ऑब्जेक्टिव होना पड़ेगा, वो हमारा प्राइमरी टारगेट होना पड़ेगा कि हम पाकिस्तान के अवाम को इन हालात में कैसे निजात दिला सकते हैं। हम समझते हैं कि जिसका भी फैसला था, जिसका भी साजिश था कि आखिरी मौके पे लॉन्ग मार्च और रेजिग्नेशंस को नफी करने का, उससे अपोजिशन की मूवमेंट को, लॉन्ग मार्च को और हुकूमत के ख़िलाफ़ मुहिम को काफ़ी नुकसान पहुंचाया गया है। लेकिन हम अपने जद्दोजहद में पीछे नहीं हट सकते और हम लगे रहेंगे कि इस PTI सरकार के ख़िलाफ़ और ख़ास तौर पे जो उनका PT-IMF के मुआशी पॉलिसीज़ है उनके मुखालफत करते हुए, उनका ऑपोजिशन करते हुए हम अपना स्टैंड और मौक़िफ़ और सख्त के सख्त ऑपोजिशन करना जानते हैं, करते आ रहे हैं और करते रहेंगे। Other items with permission on the chair के नीचे काफ़ी इश्यूज़ उठाए गए थे। मैं बहुत क्विकली और ब्रीफली आपको उनके बारे में भी सुनाना चाहूँगा।
So the other items, with permission of the chair, that were raised in the Pakistan People's Party Central Executive Committee. One, the Central Executive Committee of the Pakistan People's Party has rejected a bill to silence freedom of speech in the name of respect for the armed forces. Respect is earned, not imposed by force or legislation. There are already laws on the subject. There are already laws on the subject on the books in the law. और हम इस लॉ का मुकाबला करेंगे, इसका हम ऑपोजिशन करेंगे और हम ऑपोजिशन करते रहेंगे. हम नहीं समझते हैं कि इस लॉ को पास होना चाहिए. The Pakistan People's Party Central Executive Committee gave concern over the threats to writers, intellectuals, members of civil society and women for exercising their right to freedom of expression, freedom of association, and freedom to protest. We condemn such threats of violence by individuals and groups, and we call on the federal government and federal agencies to work with the provincial government to tackle any and all such threats under the umbrella of the National Action Plan and the anti-hate speech and violence policies of the federal and provincial governments. 3, the Pakistan People's Party Central Executive Committee has expressed grave concern over the installation of spy cameras on the floor of the Senate and the mysterious shutting of the Secretariat and the mysterious coming and goings in the nights before the election. The spy cameras are not only an an affront to the electoral process, but gravely undermine parliamentary sanctity and the sanctity of Parliament and the sanctity of the Senate of Pakistan, and the Pakistan People's Party will continue to fight for this cause, because we feel it is an affront to the dignity of the Senate of Pakistan. It is a historic affront to the dignity of the Senate of Pakistan that spy cameras were installed on the floor of the Senate, and we will not rest till we get to the bottom of this issue. The Pakistan People's Party, point 4. The Pakistan People's Party is also deeply concerned over the recent ordinances aimed at sacking the sitting chairman HEC and bringing the HEC under executive control. We condemn the neglect of the Higher Education Department, and we demand withdrawal of the ordinance, and neglecting the Higher Education Commission and its role is undermining the fundamental rights of the states and the fundamental right of every citizen to free and fair and open education opportunities. And आपने देखा किस तरीके से कि शुरू दिन से हमेशा मुसलसल हमले किए जा रहे हैं on the Higher Education Commission of Pakistan, on the education process of Pakistan. उनका बजट बार बार काटते रहे, और अब जब इन्होंने ये ordinances निकाले हैं, person specific ordinances निकाले हैं ताकि वो मनपसंद लोग को उस इदारे पे लगा सकते हैं, तो उसका consequences बहुत ज़्यादा है. और आखिरी जो point पे जिस पे हमने गौर दिया, वो जो पाकिस्तान का कोविड के मुकाबले करने के लिए कदम है, मूव्स है, स्टेप्स है, ख़ास तौर पे जो हमारा फेलियर है to conduct a comprehensive vaccination drive across the country, provide free vaccinations to every citizen of Pakistan. We've completely and utterly failed even in procuring vaccines for the people of Pakistan, and this is the only way forward in this pandemic, and therefore we urge, the Central Executive Committee demands the federal government and all governments to take the necessary action to ensure that we can inoculate and vaccinate the people of Pakistan at the times of this pandemic. मैंने मेरा ख्याल में सारे के सारे topics cover किए हैं, और आपके सवाल का आराम से मैं कोशिश करूंगी कि पीछे से जो है पहले उनसे ले लूं, दो चालियों आप बात कर लें पहले, उसके बाद हम आगे आ जाते हैं. बड़ी मेहरबानी, थैंक यू मैडम. दो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक तो हमेशा माजी में, आज भी और आगे जाके भी पाकिस्तान की जमहूरी जदोजहद असूलों के मुताबिक
منشور کے مطابق نظریہ کے مطابق لڑتی آ رہی ہے, لڑ رہی ہے اور آگے جا کے بھی لڑے گی. ہم نے کبھی کسی کے خلاف کوئی ذاتی مخالفت میں کوئی لڑائی نہیں لڑا. ہم نے اپنے اصولوں کے مطابق نظریہ کے مطابق جمہوری جدوجہد لڑتی رہی, اور اسی جمہوری جدوجہد کی لڑنے کے نتیجے میں پاکستان کے عوام کو ایوبی آمریت سے اور یحییٰ خان کی آمریت سے نجات ملا, ضیاء الحق کے آمریت سے نجات ملا, مشرف کا آمریت سے نجات ملا, اور انشاءاللہ تعالی عمران خان کی سلیکٹڈ آمریت سے بھی نجات ملے گی. آپ پوچھیں بھائی, نہیں آپ سنجے آپ کے پیچھے جائیں, آپ پوچھیں. جی جی اچھا وکیل داڑھی اگا لی تم نے. داڑھی کے لیے آپ کا ماسک ہے, منہ کے لیے نہیں. آپ کا سوال آپ ایک چنیں, کون سا پوچھنا چاہتے ہیں؟ تھینک یو. اوکے, سو جہاں تک شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے خطs تھے وہ تو لکھے گئے تھے جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو خطرہ تھا. جہاں جہاں سے ہمیں شک تھا, جہاں جہاں سے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو اس وقت شک تھا, وہ آن دا ریکارڈ ہے اور سامنے لے کر آئے تھے اور عوام کے سامنے اور ملک کے سامنے وہ ڈالے تھے, اور وہ خطرہ کا اور اس تھریٹ کا, اس کانٹیکس کا اگزامپل تھا. جہاں تک آپ ڈیپٹی وزیر اعظم کی بات کر رہے ہیں, ہم کسی کنوکٹڈ شخص کو ڈیپٹی وزیر اعظم نہیں بنائے تھے. جیسے آپ کو پتہ ہے, نہ قانون میں نہ آئین میں ڈیپٹی وزیر اعظم ایک عہدہ ہے نہیں. ہم نے ایک نوٹیفیکیشن نکالا, نام دلوایا, اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار جمہوری پارلیمان نے نہ صرف اپنا مدت پوری کی مگر وہ آئین کا بحالی کیا جس کے لیے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اپنا جان کو قربانی دی, جس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے ہر کارکن نے جان کر قربانی دی, اور جس کے لیے شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے شہادت قبول کی. تو ہم نے جمہوریت کی بحالی کے لیے, جمہوریت کی ریسٹوریشن کے لیے کافی کچھ برداشت کیا. ہم نے ایم کیو ایم کے ساتھ بھی بیٹھے, ہم پی ایم ایل ایف کے ساتھ بھی بیٹھے, ہم مسلم لیگ کے ساتھ بھی بیٹھے. پاکستان کے مفاد کے لیے اور پاکستان میں جمہوریت لے کر آنے کے لیے جو پاکستان کی تاریخ ہے وہ آپ کے سامنے ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کے رول آپ کے سامنے ہے, اور ہمارا کامیابیاں اپنے سامنے ہے. جو اس کمزور نظام میں جو چند لوگ کنوکٹ ہو چکے ہیں, ان کا وکیل کو, جی میں نے اپنا پارٹی کو ریکویسٹ نہیں کیا کہ میرا والدہ کے قتل کیس میں جو وکیل کنوکٹڈ آفیسران کا وکالت کرتا ہے, نہیں جی میں نے ان کا ووٹ نہیں دیا, اور نہ میں نے ان کو اپنا لیڈر آف دی اپوزیشن قبول کیا. آپ کا یہ سوال دوسروں سے پوچھنے تو بنتا ہے کہ اگر آپ بلاول بھٹو زرداری کا اتحادی ہو تو آپ کا ذہن میں یہ آئیڈیا کیسے آیا کہ آپ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا قتل کیس میں جو انوالوڈ لائر ہے آپ اس کو سینیٹر بھی بنائیں گے؟ آپ کا ذہن میں یہ آئیڈیا ایسے کیسے آیا کہ آپ شہید محترمہ بینظیر بھٹو میں قتل کیس پہ جو مارچ 8 کی پیشی پہ یہ وکلا تھا شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے قتل کیس میں, آج بھی ہے. میرا جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے قتل کیس کا لائر لطیف کھوسہ صاحب ہے, تو یہ ایک بڑا پرووکیٹیو سٹیپ ہے. میرے خیال میں یہاں میڈیا میں جو ہمارے دوست بیٹھے ہیں آپ میں سے شاید کوئی, میں نہیں چاہتا ہوں کہ کوئی ایسا ہو جس کی والدہ قتل ہوا اور جس کی کیس 10 سال بعد 12 سال بعد آج تک پاکستان کی عدالتوں میں ابھی تک چل رہا ہے, اور آپ ان لوگوں کو آپ کے دوست میں نہیں گنتے.
आपके इत्तेहादियों में आप उनको नहीं गिनते कि अगर वो शहीद बीबी का कत्ल केस के वकील को ना सिर्फ सेनेटर फिर चाहते हैं कि ये जो पूरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क़यादत है, जो साबिक चेयरमैन सेनेट है, नाइक साहब नहीं है, वो भी साबिक चेयरमैन सेनेट है, जो साबिक वज़ीर आज़म है, वो मेजॉरिटी में होते हुए इस वकील के पीछे खड़े रहे। मैं समझता हूँ कि वो भी एक प्रोवोकेटिव अनरीजनेबल स्टेप था, जिसके सीने में दिल नहीं है वो ये फैसले ले सकते हैं, और फिर वो ये फैसले ज़बरदस्ती उन बच्चों पे सौंपने पे और ज़बरदस्ती इम्पोज करने की कोशिश कर सकते हैं कि आप मानो कि माँ की कत्ल केस में जो वकील आपके मुखालफत करता है, आप उनको लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बनाते। मैं समझता हूँ कि ये प्रोपोजिशन बियॉन्ड अंडरस्टैंडिंग है और उसी प्रोवोकेटिव स्टेप्स में देखे जाते हैं जिससे ऑपोजिशन का ऑपोजिशन किया जा रहा था पीटीआई की नहीं। कामरान जियो टीवी। चेयरमैन साहब ये बताइएगा कि अब ये जो आपने आज सारे अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया पीपल्स पार्टी की सीसी ने, मुस्लिम लीग नून से मुतालिक भी और जेयूआईएफ से मुतालिक भी, तो अब पीडीएम का मुस्तक़बिल क्या है? जो उससे पहले इन्होंने सवाल किया था, क्या पीपल्स पार्टी और एएनपी पीडीएम का हिस्सा रहेगी या आप पीडीएम के अंदर ही रहकर? एक तो I wouldn't want words to be put in anyone's mouth, and as far as the Pakistan People's Party CEC is concerned, they've rejected the show cause notice, and office bearers of the PDM from the People's Party have resigned from their offices in protest to the conduct, to the conduct of some people, some office bearers of the Pakistan democratic movement. Our criticism is not of any party but of specific office bearers. जहाँ तक PDM है तो PDM मैंने बनाया है, PDM की बुनियाद मैंने रखा है। ANP और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बगैर ये PDM नहीं होगा, पाकिस्तान इस्तीफ़ो इत्तेहाद होगा, और मैं नहीं समझता हूँ कि वो जमहूरियत के लिए या अपोजिशन के मुफाद के लिए एक कदम होगा। अपोजिशन जमातों को वर्किंग रिलेशनशिप रखना पड़ेगा। अपोजिशन जमातों को वर्किंग रिलेशनशिप के साथ साथ अपोजिशन का काम है, फ़र्ज़ है, ज़िम्मेदारी है कि हम हुकूमत का मुखालफत करते रहे और हम किसी सूरत में इज़्ज़त और बराबरी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। और जब तक अवामी नेशनल पार्टी को माफ़ी नहीं दिया जाता है, आगे जाने के जो तरीक़ेकार है वो बड़े महदूद है। तो मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवामी नेशनल पार्टी के कंसर्न्स रिस्पॉन्सिबल ज़िम्मेदारान तरीके से एड्रेस किए जाएंगे। अरबाब चांडियो और फिर संजय आप। चेयरमैन साहब, मेरे ख्याल में आपका जो वोटर है वो बड़ा सादा है, आवाम है, उसको वज़ीर आज़म ने कहा है कि वो रात को भूखा सोने नहीं देंगे, और वज़ीर आज़म ने ये नहीं कहा कि उनको कपड़ा देंगे, मकान देंगे, घर देंगे, लेकिन भूखा नहीं सोने देंगे। क्या गैस के बगैर आवाम रह सकती है? एक तो थैंक यू सो मच आफ्ताब चांडियो साहब, एक मुझसे रह गया पॉइंट जो मैंने ज़रूर जिक्र करना है। हमारा अदर इश्यूज़ में वो भी है, अदर इश्यूज़ में जो वज़ीर आज़म साहब ने रेप विक्टिम्स के लिए जिस तरीके से अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं वो भी आर वर्दी ऑफ कॉन्डमनेशन, और जो हमने इसका मुकाबला करने के लिए वहाँ भी वज़ीर आज़म को ज़िम्मेदार तरीके से, वज़ीर आज़म की अपनी हैसियत है, कुर्सी का हैसियत है, और आप पूरा पाकिस्तान को एक मैसेज दे रहे हो, और रेप विक्टिम्स के लिए गैर ज़िम्मेदाराना अल्फाज इस्तेमाल किए गए थे, और उसका कॉन्डमनेशन भी हमारा इस डॉक्यूमेंट में है। आपका जो सवाल है कि पाकिस्तान के अवाम, मैंने ये कमेंट नहीं सुना जो भी वज़ीर आज़म ने दिया है, लेकिन हकीकत ये है कि पाकिस्तान के अवाम भूखे सो रहे हैं, पाकिस्तान के मज़दूर भूखे सो रहे हैं, पाकिस्तान के किसान भूखे सो रहे हैं,
پاکستان کے چھوٹے تاجر بھوکے سو رہے ہیں. یہ ایک حقیقت ہے. It is a fact کہ food insecurity has decreased drastically historically under the current government. And since this government has come to power in today, 50% تقریباً پاکستان کا پاپولیشن کا 50% غذائی قلت کا شکار ہے, فوڈ انسیکیورٹی کا شکار ہے. This is a documented fact. Half of Pakistan's population has either cut down on the quality of the food that they eat or on the quantity of the food that they eat. تو پاکستان کے عوام بھوکا سو رہے ہیں عمران خان کی وجہ سے, پی ٹی آئی ایم ایف منصوبہ بندی کی وجہ سے. اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عام آدمی کے لیے, غریب آدمی کے لیے, محنت کش کے لیے, مزدور کے لیے, کسان کے لیے, طلباء کے لیے معیشت چلایا ہے. ہم نے امیروں کے لیے نہیں, غریبوں کے لیے اس ملک کا معیشت چلایا ہے. اگر ریلیف دلوانا تھا تو بے نظیر انکم سپورٹ کی صورت میں غریبوں کو دلوائی دی تھی. اگر ریلیف دلوانا تھا تو گندم کی سبسڈی کی صورت میں ہم نے کسانوں کو دلوایا تھا. اگر ریلیف دلوانا تھا تو لیبررز کو اپنے ادارے کے مالک اور شیئر ہولڈرز بنانے کی صورت میں ہم نے ان کو دلوایا تھا. اور خان صاحب کی حکومت میں وہ غریبوں کو تکلیف میں ڈالتے ہیں اور امیروں کو ریلیف دلواتے ہیں. سنجے پوچھو, ارب ہوتا پوچھو. سنجے ہوتا کے بعد ایک ٹویٹ کیا گیا کہ ایک نیا کٹ پتلی تیار کیا جا رہا ہے. اس کی فوری بعد یہ بات آئی, آپ کے پاس کیا اطلاعات ہے کہ نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان کے اسٹیبلشمنٹ اور جو تیسری قوت ہے ان کے ساتھ رابطے ہیں کیا؟ کیونکہ ان کے پاس نہ ہم نے ماضی میں کسی رابطے پہ اعتراض کیا, نہ ہم نے کسی رابطے پہ کامنٹ کیا. کافی کچھ رپورٹ ہوا میڈیا میں, اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ میرا حق ہے کہ میں کسی دوسرا جماعت کو جواب دے کرے ان کے ایکشنز پہ. جی ارب آپ پوچھو. یہ بتا دیں سر کہ معاشی پالیسیوں پر آپ نے کافی تنقید کی حکومت کی, اور اسٹیٹ بینک قانون کا حوالہ بھی دیا. دیکھا یہ گیا ہے کہ جب بھی پیپلز پارٹی کو بھی حکومت ملی ہے تو پیپلز پارٹی بھی حفیظ شیخ کی طرح کوئی کٹ پتلی, بینکوں کا کٹ پتلی ہم کہہ سکتے ہیں, آئی ایم ایف کا بندہ جو ہے وہ لے کر وزیر خزانہ بٹھاتی ہے. آپ کے پاس کیا ایسی معاشی ٹیم ہے کہ آپ پاکستان کی اس ڈوبتی ہوئی معیشت کو کس طرح سہارا دیں گے؟ کیا ویژن کیا ہے آپ کے پاس؟ پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جس کا نہ صرف سیاسی منشور ہے اور سیاسی نظریہ ہے, لیکن معاشی منصور اور نظریہ ہے. اور ہمارا معاشی اور منشور اور نظریہ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے ہر دور میں معاشی پالیسیز چلائے تھے. چاہے وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا دور ہو, چاہے وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا دور ہو, اور چاہے وہ ماضی کے جو صدر زرداری کا اور پچھلے جو ہمارا وفاق میں حکومت تھا. اور the point is not کہ who is the prime minister, the point is who is making the policy, who is guiding the finance minister, who is negotiating on behalf of the people of Pakistan, who is insisting on guarding the interests of the people of Pakistan, and who is compromising and handing over the interests of Pakistan to بین الاقوامی قوتیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں پاکستان کی معیشت سنبھالتے ہوئے ہم نے ایکسپورٹس میں ریزلٹس دکھائے تھے, اور ہم نے غریبوں کے لیے ریلیف بھی پہنچایا تھا. ہم نے پی ٹی آئی کی طرح اسٹیٹ بینک کو آئی ایم ایف کے حوالے نہیں کی. ہم نے پاکستان کے ادارے بین الاقوامی قوتوں کے ہاتھے میں نہیں ڈالا تھا. اور فرق یہ ہے کہ حفیظ شیخ صاحب ایک کٹ پتلی کا وزیر خزانہ ہے, اور جب حفیظ شیخ صاحب اور دوسرے دوست آپ کے پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر خزانہ تھے تو وہ ایک امپاورڈ عوامی حکومت کی نمائندہ تھا. ہم اس کو گائیڈ کر کے پیپل فرینڈلی پرو پیپل معاشی پالیسیز دیتے تھے. اور یہی وجہ ہے کہ you went in the People's Party time from being a wheat importer to a wheat exporter. And in Imran Khan's time, so if you go from a wheat exporter to a wheat
importer to wheat exporter, it means کہ پاکستان کا کسان خوشحال بھی ہے, کہ پاکستان کا کسان اپنا مال نہ صرف یہاں مگر باہر بھی بیچ سکتا ہے. پر افسوس کہ عمران خان کے دور میں ہم چینی بھی امپورٹ کر رہے ہیں, ہم گندم بھی امپورٹ کر رہے ہیں اور ہم کچھ نہیں بیچ رہے ہیں. تو اس سے پاکستان کی معیشت کو نقصان ہوتا ہے. تو جب آپ کسی حکومت کا معاشی پالیسیز کا جائزہ لیتے ہیں, آپ ان کے رزلٹس بھی دیکھتے ہیں, آپ ان کے رزلٹس بھی دیکھتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ کون پاکستان کی عوام کی مفاد, پاکستان کے مزدوروں کا مفاد کا تحفظ کر رہا ہے اور کون ہمیں بیچ رہا ہے. اور اس وقت پاکستان کے اداروں کو بیچنے کی کوشش کی جا رہی ہے, پاکستان کی ریاستی بینک کا خود مختاری پہ سودا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور جب پاکستان پیپلز پارٹی معاشی فیصلے لیتے تھے تو ہم پارلیمان کو آن بورڈ لیتے تھے, ہم آئی ایم ایف کو نہ صرف حکومت سے مگر اپوزیشن سے اور پارلیمان میں ہر سیاسی جماعت سے ان کا بات چیت کروا دیتے اور پاکستان کے مفاد میں پالیسی فیصلے لیے جاتے تھے. لیکن آج آپ محسوس کر رہے ہو, پاکستان کے عوام محسوس کر رہے ہیں کہ ان کے مفاد کی پالیسیز نہیں لیے جا رہے. چیئرمین صاحب, مہنگائی کے مارے عوام کو پی ڈی ایم میں بہت ساری امیدیں تھیں, لیکن عین وقت پہ پی ڈی ایم میں دراڑ پڑ گئی اور مولانا فضل الرحمان نے لال مارچ کینسل کر دیا. کیا پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان کے بیچ میں کوئی رابطہ ہے یا وہ کٹ گیا ہے؟ اور لال مارچ جو عید کے بعد ہونے والا ہے اس میں آپ شریک ہو رہے ہیں یا فون فلیٹ کریں گے؟ میں نے کوئی عید کے بعد کا کوئی مارچ کا نہیں سنا ہے, اور ہم پاکستان پیپلز پارٹی سیاسی جماعت ہیں, ہم JUIF کا بھی بہت عزت کرتے ہیں, BNP منگل کا بھی بطور ایک سیاسی جماعت ہم اس کو عزت کرتے ہیں, نیشنل پارٹی کا عزت کرتے ہیں, مسلم لیگ نواز کا بھی. ان سارے چیزوں کے باوجود ہم عزت کرتے ہیں اور رسپیکٹ کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ورکنگ ریلیشن شپ بہت ہی ضروری ہے. یہ ہمارا چوائس نہیں ہے. ورکنگ ریلیشن شپ is not an option, it is a responsibility. It is the responsibility of the parties in the opposition. It is the responsibility of the leader of the opposition. ہمارا کام ہے, جیسے آپ کا ایک جاب ڈسکرپشن ہے, آپ نے اپنا کام کرنا ہے, میرا کام ہے پارلیمان میں بیٹھے ہوئے ہر اپوزیشن کا فرد کا کام ہے کہ ہم اس حکومت کا مخالفت کریں. کراچی میں کرتے ہوئے کہا ہے کہ سندھ کا شناختی کارڈ سندھیوں کے لیے ہوگا یا نہیں ہوگا, یہ فیصلہ کرے گا عمران خان یا کوئی اور کرے گا. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گا؟ وہ انٹیریئر منسٹر ہے اور وہ ذمہ دار ہے, وہ نادرا کے حوالے سے یہ بیان دے رہا ہے. اور دوسرا, کراچی میں بیٹھے کراچی سندھ کا حصہ ہے, میں اس کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. اور دوسری بات یہ سکتے کہ IMF کے حوالے سے جو آپ نے بات کی اس میں یہ بھی کنڈیشن ہے کہ جو NFC ایوارڈ ہے اس میں صوبے اپنے حصہ جو ہے وہ پاک کو دیں گے. تو کیا سندھ گورنمنٹ جو ہے اس میں سے اپنے حصے سے گزرا ہوگی؟ جہاں تک IMF ڈیل ہے اس کا مخالفت تو ہم کرتے ہیں بہت کی وجوہات سے. آئی تھنک میں نے تفصیل پہ اس کا ڈیمانڈ اور اس کا کرٹیسزم آپ کے سامنے رکھا ہے. اور جہاں تک NFC ایوارڈ ہے وہ آپ کا آئینی حق ہے. جیسے آپ کا جینے کا حق کوئی چھین نہیں سکتا, آپ کا آزادی کا حق کوئی چھین نہیں سکتا, ویسے ہی آپ کا وسائل کا حق آپ سے کوئی نہیں چھین سکتا. کیا کل عمران خان IMF کے ساتھ معاہدہ کر سکتے کہ آپ کا گھر وہ لیں گے, آدھا IMF کا ہوگا آدھا آپ کا ہوگا؟ یہ ہو نہیں سکتا, یہ غیر آئینی قدم ہوگا. اور اس کا ہم ہر موقع پہ ہر جگہ پہ اس کا مقابلہ کریں گے. ہم جانتے ہیں کہ مقابلہ کیسے کیا جاتا ہے, اور اس قسم کے فیصلے جو غیر ذمہ دارانہ فیصلے ہیں جو عوام کے اور ملک کے مفاد کو انڈرمائن کر کے کیے جاتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم بہت تنقید کرتے ہیں. جہاں تک شیخ صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے, وزیر اعظم عمران خان کا فیصلہ نہیں ہے کہ کون پاکستانی ہے اور کون نہیں ہے. اور دس از obviously a purposely provocative statement to alienate the people of Sindh. سندھ تو پاکستان بنایا. اگر آج عمران خان پاکستانی ہے تو سندھ اسمبلی کی ریزولوشن کی وجہ سے ہے, اور سندھ باب الاسلام ہے. اگر پاکستان اسلامی ریاست ہے تو سندھ کی وجہ سے ہے. ہم اس قسم کی تنقید, اس قسم کی غیر ذمہ دارانہ بے وقوفانہ ایڈیوٹک اسٹیٹمنٹس
को ना सिर्फ कबूल नहीं करते हैं मगर एक्सपेक्ट करते हैं, होप करते हैं कि आप सबको महसूस हो कि इस किस्म के बयान देना का वजह क्या है. सर ये मेरा बलोच भाई है, फिर वो मेरी बहन पूछ ले, आप पूछ ले पहले. वुमेन्स राइट्स के हवाले से आप एक फीमेल जर्नलिस्ट को सवाल करने दें मेरे से. ठीक है, थैंक यू वेरी मच. वो दूसरी तुम्हारी बीवी है बेटा, तुम पूछ चुके हो. और पंजाब में whatever happened in पंजाब, तो उस वक्त क्या पीपल्स पार्टी ने पीडीएम के फोरम पे ये रिजर्वेशन का अपने इजहार किया था, उस वक्त आवाज उठाई गई थी, लेकिन तासुर जरूर ये है कि हमने से गेन करने के बाद पीपल्स पार्टी Pakistan People's Party ne hote, I mean, I spoke to Maulana Fazl Rahman on the phone about this 2 days before withdrawal. The point is, obviously, we have a lot, there are a lot of concerns. बात ये है कि अगर हमने रेस करना है तो हम आपस में ज़रूर रेस कर सकते हैं. कोई भी मुझे फ़ोन कर सकता है, मैं भी फ़ोन कर सकता हूँ. That is how alliances work. That's how parties work within themselves and even as a broad alliance for any specific goal. But to do opposition of the opposition, that is unacceptable. And Noon League will have to decide कि क्या वो इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट का मुकाबला करना चाहते हैं या बिलावल भुट्टो और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुकाबला करना चाहते हैं. बलोच करो ये बता दें कि सीसी के इजलास के बाद जो फैसले सामने आए उससे ही लग रहा है कि पीडीएम का धर्म तख्ता तो हो गया है. पीपल्स पार्टी और दीगर जो अपोजिशन जमातों ने ये ज़हरी तौर पर तैयार हो गए हैं कि आप जो है ना वो आने वाले इंतखाबात तक की तैयारी करें. तो क्यों ना पीपल्स पार्टी इंतखाबी इस्लाहात की तरफ जाने की क्या कोशिश कर रही है. खासतौर पर जो गवर्नमेंट है वो बार बार ये कह रही है कि इंतखाबी इस्लाहात की तरफ आ जाएं. क्या पीपल्स पार्टी का प्रोग्राम है कि आइंदा आने वाले इंतखाबात साफ शफाफ और गैर जानिबदाराना. ये मेरा ख्याल में हर जमात जो पीटीएम में है, वो जो अपोजिशन में है, उनका ये ख्वाहिश है कि इलेक्शन साफ और शफाफ हो. और मैंने अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा और मैं समझता हूँ इस सारे के सारा अपोजिशन, क्या आप अपने आप को पीडीएम कहो या जो भी कहो, अपोजिशन तो हमने करना है ना. इमरान खान को हमने रोकना है, PTIMF डील का हमने मुकाबला करना है. तो जब भी ये फैसले लिया जाता है कि कुछ जमातों ने अपोजिशन से अपोजिशन नहीं करना और उन्होंने PTI के अपोजिशन करना है, तो पूरा अपोजिशन के लिए आसानी होगा.